अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम देखने वाले मुलाज़मीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में मुलाज़मीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के साथ आज की चंद एक अहम तरीन खबरें, आज की अहम तरीन अपडेट्स और नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर किए जाएंगे। सो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे जाने से पहले सुबह बलोचिस्तान से एक बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करते चलें कि बलोचिस्तान के मजलूम मुलाजमीन की एक ही आवाज़ हक दो या सीट छोड़ दो। 30% DRA, रेगुलराइजेशन, SB के असातिज़ा की बहाली और 6000 तक अलाउंस का मुतालबा अब सिर्फ बातों तक नहीं बल्कि अमली इकदाम करना होंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, इस टाइम पर जैसा कि दूसरे तमाम सूबाई मुलाजमीन अपने मुतालबात कर रहे हैं और जैसा कि कल जम्मू एंड आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट ने डिस्पेरिटी अलाउंस के हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, तो इसी तरह जो दूसरे सूबाई मुलाजमीन हैं वो भी मुतालबा कर रहे हैं। जिस तरह से पंजाब के मुलाजमीन हैं, खैबर पख्तूनख्वा के हैं, सिंध के हैं, इसी तरह बलोचिस्तान के मुलाजमीन के भी चंद एक मुतालबात हैं जो कि उन्होंने इससे पहले भी हुकूमत के सामने रखे हैं और जल्द अज जल्द उनका हल चाहते हैं। जैसा कि यहाँ पर अगर बात कीजिए सुबह पंजाब के मुलाजमीन की, तो पंजाब के मुलाजमीन के इस टाइम पर जो मुतालबात हैं, जिसमें पहला बड़ा मुतालबा डिस्पेरिटी अलाउंस का मुतालबा है, लीव इनकैशमेंट का मुतालबा है, रूल 17A का मुतालबा है और साथ ही साथ जो लीव इनकैशमेंट का जो मामला है। इसी तरह बलोचिस्तान के मुलाजमीन का भी मुतालबा है, पहला बड़ा मुतालबा है कि जिस तरह से वफाकी हुकूमत ने 30% वफाकी मुलाजमीन को डिस्पेरिटी अलाउंस दिया है या फिर आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट ने आज़ाद कश्मीर के मुलाजमीन को जो 30% डिस्पेरिटी अलाउंस दिया है, तो इस तरह बलोचिस्तान के मुलाजमीन भी मुतालबा कर रहे हैं कि हमें भी 30% तक डिस्पेरिटी अलाउंस दिया जाए। और इस हवाले से रिसेंटली बलोचिस्तान के मुलाजमीन ने एहतजाज भी किया था और बलोचिस्तान के मुलाजमीन के एहतजाज पर हुकूमत की जानिब से, बलोचिस्तान पुलिस की जानिब से तशद्दुद भी किया गया था। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद यही ज़ाहिर की जा रही है कि दूसरे सूबाई मुलाजमीन की तर्ज पर बलोचिस्तान के मुलाजमीन के जो मुतालबात हैं उनको भी जल्द अज जल्द हल किया जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन गिरामी, आज की हमारी दूसरी बड़ी खबर सुबह खैबर पख्तूनख्वा से है कि डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस 15% से बढ़ाकर 30% कर दिया गया है। मुलाजमीन जो 100% या इससे ज़ायद इजाफी अलाउंसेस वसूल कर रहे हैं, उन्हें ये अलाउंस नहीं दिया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, खबर आपके सामने है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने डिस्पेरिटी अलाउंस में 15% का इजाफा कर दिया है और ये इजाफा उन मुलाजमीन को नहीं दिया जाएगा जो कि इससे पहले भी अपनी बेसिक तनख्वाह के बराबर 100% के बराबर देगर अलाउंसेस वगैरह ले रहे हैं, तो उनको ये इजाफा जात नहीं दिए जाएंगे। डिस्पेरिटी अलाउंस का इजाफा उनको नहीं दिया जाएगा। तो आपको बताते चलें कि इस इजाफे को खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमीन ने रद्द कर दिया है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि बजट में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पहले 5% इजाफा किया था और फिर मुलाजमीन के एहतजाज को देखते हुए उसमें 10% का मजीद इजाफा करके बजट 2025 में 15% डिस्पेरिटी अलाउंस का ऐलान किया था। लेकिन मुलाजमीन खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमीन मुतालबा कर रहे हैं कि हमें 15% नहीं बल्कि 30% इजाफा चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 15% जो इससे पहले मुलाजमीन को मिल रहा है और 15% का ही उसमें मजीद इजाफा करके 30% डिस्पेरिटी अलाउंस मुलाजमीन को देने का ऐलान किया है। लेकिन मुलाजमीन मुतालबा कर रहे हैं कि जिस तरह से वफाकी हुकूमत ने या फिर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने 30% 2025 का इजाफा दिया है, तो सेम टू सेम उसी तर्ज पर हमें भी डिस्पेरिटी अलाउंस का जो इजाफा है वो 30% ही चाहिए। इसके अलावा अगर यहाँ पर बात की जाए सिंध के मुलाजमीन की या फिर पंजाब के मुलाजमीन की, तो पंजाब और सिंध में अभी तक डिस्पेरिटी अलाउंस के हवाले से कोई अहम तरीन पेशरफ्त सामने नहीं आई। इनका मामला अभी तक वहीं पर अटका हुआ है, जबकि कल आज़ाद कश्मीर ने भी नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया है। इसके अलावा नाज़रीन ग्रामी, आज की हमारी तीसरी बड़ी खबर है कि पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 12 से 15% इजाफे की मंजूरी। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, 12 से 15% मजीद पेंशन में इजाफे की मंजूरी दी गई है और ये तमाम पेंशनर्स की पेंशन में नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के जो पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन में इजाफा किया जाएगा। तो अब यहाँ पर जैसा कि तफसीलात आपके सामने है कि पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पहला तवील इजलास हुआ, जिस दौरान 3 एयरपोर्ट्स की तामीर, 9 स्टेट लॉन्जेस की हालत बेहतर करने, मुलाजमीन को 30% अबूरी रिलीफ मुलाजमीन को 30% अबूरी रिलीफ भी दिया जाएगा और रिटायर मुलाजमीन की पेंशन में इजाफे की मंजूरी दी गई है। कराची में सेक्रेटरी दफा की ज़ेर सदारत तवील इजलास हुआ जो 6 घंटे तक जारी रहा। सेक्रेटरी ने बरतानिया में परवाज़ों की बहाली पर बोर्ड अरकान और अफसरान को सराहा। ज़राए के मुताबिक
ذرائع کے مطابق اجلاس میں بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی ہے۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ڈیرہ اسماعیل خان سکھر اور رحیم یار خان ایئرپورٹس کی تعمیر ایئرپورٹس پر اسٹیٹ لاؤنجز کی حالت بہتر کرنے اور ریٹائر ملازمین کی پینشن میں 12 سے 15% اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی، رحمان علی باجوہ صاحب نے تمام صوبوں کے ملازمین کے حوالے سے صوبہ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے خاص طور پر جو ملازمین ہیں اس حوالے سے ایک پیغام جاری کیا ہے جناب اپنے آفیشیل فیس بک پیج پہ، جیسے کہ پیغام آپ کے سامنے ہے اور آپ کو پتہ ہی ہوگا۔ اور اس کے بعد اب آزاد کشمیر نے بھی اپنے ملازمین کو 30% ڈسپیرٹی الاؤنس دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب ملازمین کی نظریں لگی ہوئی ہیں دوسرے صوبائی ملازمین کی بھی، پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کے ملازمین کی بھی نظریں لگی ہوئی ہیں کہ ہمیں بھی 30% جو ڈسپیرٹی الاؤنس ہے وہ کب دیا جائے گا، کیونکہ جس طرح سے یہ وفاقی ملازمین کو دیا جا رہا ہے یا پھر آزاد کشمیر کے ملازمین کو دیا جا رہا ہے، سیم ٹو سیم اسی طرز پر یہ دوسرے ملازمین کا بھی حق ہے، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ جلد از جلد جو ان کی صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس پہ عمل درآمد کریں اور اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کریں۔ تو اس حوالے سے باجوہ صاحب نے 2-3 اہم ترین پیغام جاری کیے ہیں۔ خاص طور پر ایک پیغام باجوہ صاحب نے جاری کیا ہے کہ ملازمین جو ہیں وہ بھرپور تسلی کے ساتھ ساتھ اپنی جو تیاریاں ہیں وہ بھی مکمل کر لیں، کیونکہ ملازمین کے حوالے سے، ملازمین کے احتجاج کے حوالے سے یا پھر آئندہ کے لیے لائحہ عمل کے حوالے سے آنے والا جو ہفتہ ہے وہ انتہائی اہم ہونے والا ہے۔ اس ہفتے میں ملازمین اور ملازمین کی جو قیادت ہے وہ انتہائی اہم ترین فیصلے کرنے جا رہی ہے۔ تو اس پوسٹ میں باجوہ صاحب کا کہنا ہے کہ الحمدللہ گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پاکستان کی کاوشوں کی وجہ سے وفاق کے بعد وفاق کی ہی طرز پر آزاد کشمیر کے ملازمین کو بھی ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس دے دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد گلگت بلتستان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو جائے گا، اور اس کے بعد وفاق، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کا بھی ہر صورت میں جاری ہوگا۔ یہ ملازمین کا آئینی حق ہے جس سے کسی صورت میں دستبردار نہیں ہوں گے۔ رحمان علی باجوہ۔ تو باجوہ صاحب نے اس پوسٹ میں پنجاب اور پنجاب کے ملازمین کا ذکر نہیں کیا، جبکہ خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور گلگت بلتستان کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے۔ تو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پنجاب کے ملازمین کی جو باغ دوڑ ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ رحمان علی باجوہ صاحب کے ہاتھ میں نہیں ہے، بلکہ خالد جیوید سنگیڑا صاحب کے ہاتھ میں ہے۔ تو اوورآل اگر دیکھا جائے تو پنجاب کے ملازمین ہوں یا پھر دوسرے صوبوں کے ملازمین ہوں، ان کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ ان کے صوبے کے ملازمین کے جو قائدین ہیں وہ رحمان علی باجوہ صاحب ہیں، یا پھر چاہے وہ خالد جیوید سنگیڑا صاحب ہوں، ان کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ پنجاب کے ملازمین کا یا پھر دوسرے صوبوں کے ملازمین کا ماننا ہے کہ جلد از جلد ان کے جو مطالبات ہیں ان کا حل کروایا جائے۔ تو اس حوالے سے خالد جیوید سنگیڑا صاحب نے بھی ابھی ریسنٹلی اپنا ویڈیو پیغام جاری کیا ہے کہ وہ بھی اپنی بھرپور کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں، اور رحمان علی باجوہ صاحب بھی اس حوالے سے گاہے بگاہے ملازمین کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں کہ وہ کس طرح سے ملازمین کے حقوق کے حوالے سے، ملازمین کے مطالبات کے حوالے سے کس طرح سے دن رات کوششیں کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے چند دنوں کے ساتھ ساتھ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے ملازمین کو بھی وفاقی طرز پر اور آزاد کشمیر کی طرز پر ڈسپیرٹی الاؤنس 30% لازمی دیا جائے گا۔ تو ناظرین گرامی، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔